बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हो। बगैर किसी तमीद के खबरों की जानिब बढ़ूं तो खबर सबसे पहले और बड़ी खबर मेरे पास यह है कि नून लीग ने एक फील्डिंग सेट की थी केपीके में नवाज शरीफ साहब के हवाले से कि जब नवाज शरीफ साहब आएंगे ना तो केपीके से कुछ बहुत बड़े बड़े सरप्राइजेज मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को दिए जाएंगे। बड़े बड़े ग्रुप्स को शामिल किया जाएगा जिनका ताल्लुक ज़्यादातर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से होगा, जो खटक साहब से अभी तक इतना मुआशका नहीं रखते। तो लेकिन बहरहाल नून लीग को दोबारा से इस्टेब्लिश किया जाएगा नून लीग में केपीके के अंदर। मगर लोग डर गए हैं जी, जिन्होंने शमूलियत का सोचा था या कुछ भी था, क्योंकि मेरे पास खबर ये है कि पीटीआई की जो मकबूलियत है ना वो केपीके में इस वक्त लाजवालियत को टच कर रही है जी। और वैसे भी जिस तरह के क्रैकडाउन्स पूरे मुल्क के अंदर हो रहे हैं या जिस तरीके से हो रहे हैं, केपीके में शायद वो मामला उस तरीके से नहीं है। हाँ, एक खटक साहब की पार्टी ज़रूर बनाई गई है। तो इस वक्त केपीके में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अवाम में बहुत मकबूल है। बयानात की बात नहीं कर रहा, अवाम में बहुत ज़्यादा मकबूल है। और अभी 3-4 कॉर्नर मीटिंग्स जिसको रोकने के लिए पुलिस है। कल शेर अफजल मरवत मेरे प्रोग्राम में भी थे, जो वकील भी हैं, इमरान खान साहब के पैगाम रसा भी हैं, एमएनए के टिकट होल्डर भी हैं, काफ़ी इस वक्त है। और उनकी बात को लोग इमरान खान साहब के बहुत करीब, वो सीधा सीधा बताते हैं मुझे इमरान खान साहब ने ये कहा या नहीं कहा। तो 3-4 जो कॉर्नर मीटिंग उन्होंने की है ना शेर अफजल मरवत साहब ने, और उन कॉर्नर मीटिंग की वो स्टोरी बताते हैं कि हमने किसी शादी का वगैरह में बात करना चाहिए, किसी हुजरे के अंदर बात करना चाहिए, मगर लोग इतने ज़्यादा इकट्ठे हुए कि पुलिस आके भी कुछ नहीं कर सकी। जब हमारी तादाद हज़ारों की हो जाए तो जो सैकड़ों वाले जो पुलिस वाले हैं ना वो फिर इतना पंगा लेते भी नहीं है और कहीं डिस्टर्ब करते भी नहीं है। तो वो उसकी जो वीडियोज़ है वो कमाल है कि किसी ने हमारे झंडे को हाथ लगाया तो उसका हाथ तोड़ देंगे, और ये वो बहुत बड़ा पब्लिक का रिस्पॉन्स था। मज़ा आया, पता चला कि केपीके की अवाम पाकिस्तान की दीगर अवाम की निस्बत, जी हाँ, वो मुझे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बहुत जागी भी नज़र आई उसके अंदर। तो बहरहाल नून लीग में अब वो शमूलियत का लोग सारे सोच रहे हैं कि हमने जाना है कि नहीं जाना है, और यकीनन वो नहीं जाना। और फिर कल एक वीडियो भी बड़ी वायरल हुई है, और अफजल भरवाना साहब से मुतल्लिक कहा जाता है ये जंग से कैंडिडेट है मुस्लिम लीग नून के, मुबैना तौर पर मैं कहूँगा। और उनकी जंग की सड़कों पर जो हालत थी नाकाबिले बयान है, ना मैं डिस्कस कर सकता हूँ। हाँ, अवाम के वो हत्थे चढ़े हैं और बस फिर कुछ नहीं था उनके पल्ले, तो ज़िंदगी भर उनके पल्ले अब कुछ नहीं। तो शेर अफजल मरवत साहब ये कह रहे हैं कि एमएनए कहते, तो वो खुद टिकट होल्डर हैं, वो कहते हैं कि सरप्राइज़ अब हम देने वाले हैं केपीके से, ठीक है। और आने वाले चंद दिनों में हम बड़ी बड़ी सियासी जमातों के रहनुमा पीटीआई में शामिल करने जा रहे हैं। बड़ी बड़ी सियासी जमातों के रहनुमा हमसे राब्ते में, शेर अफजल मरवत के मुताबिक। मैंने फिर बोला उनका स्टेटस आम नहीं है, वो टिकट होल्डर भी हैं, इमरान खान साहब के पैगाम रसा भी हैं और बहुत करीब तसव्वुर किया जाता है। वो कह रहे हैं कि अनकरीब बड़ी सियासी जमातों के रहनुमा ऐलान करने जा रहे हैं पीटीआई में शमूलियत के। और ऐसे में मैं थोड़ी कनेक्शन आपको बताऊं, आसमा अरबाब आलमगीर, जी हाँ, उन्होंने पीपल्स पार्टी की कितनी दरीना कारकुन थी, और उनके शौहर जो हैं अरबाब आलमगीर, उन दोनों ने पीपल्स पार्टी को छोड़ दिया जी। और बिलावल की केपीके में मौजूदगी में ये उन्होंने छोड़ा। और ये भी खबरें तो ये थी कि अभी हमने फ़िलहाल कोई मुस्तकबिल में सियासत करने का प्लान नहीं बनाया। लेकिन बहरहाल शेर अफजल मरवत की बात जो मेरे प्रोग्राम में उन्होंने की थी, अगर उसके साथ अटैच करूँ तो ये बहुत बड़े इशारे हैं। और वजह ये भी है, दूसरी वजह कि नवाज शरीफ साहब की जो पार्टी है यानी मुस्लिम लीग जो है वो केपीके में इस वक्त मुश्किलात का शिकार है, दड़ेबंदी है, क्योंकि कहा जा रहा है कि ये डर भी है केपीके में। इस वजह से नवाज शरीफ साहब ने केपीके को टच ही नहीं किया। सिंध चले गए, सिंध के लोग बुला लिए और उन्होंने सिंध जाना है। बलूचिस्तान चले गए और अब जनूबी पंजाब और सेंट्रल पंजाब की तरफ इन्होंने बढ़ना है, साउथ पंजाब की तरफ बढ़ना है। लेकिन केपीके का सोच नहीं रहा है, और वजह भी इसकी है और बड़ी कन्विंसिंग चीज़ है ना कि 11 साल से केपीके की जो सदारत है ना वो अमीर मकाम साहब के पास है। मुस्लिम लीग नून की जो सदर हैं वो अमीर मकाम साहब है पिछले 11 साल से, और माशाल्लाह से जब से वो सदर हैं कोई कामयाबी नहीं मिली मुस्लिम लीग नून को केपीके में से। इवन ज़मीनी इंतखाबात में भी और हमेशा सुबकी का ही सामना करना पड़ा है। हाँ, जलसे उन्होंने ज़रूर तगड़े किए हैं नून लीग के, लेकिन ये है तो अमीम मकाम के होते हुए ज़मीनी इंतखाब भी बड़े लूज़ किए, और अब ग्रुपिंग भी एक झगड़ा ग्रुप अलहदा है, अमीर मकाम ग्रुप अलहदा है। तो पैगाम यही है कि नवाज शरीफ साहब जब पहुँचेंगे ना केपीके में तो उनको सरप्राइज़ मिलेगा। ये ही बात है जो पैगाम पहुँचा गया है।
اس وقت ان کے لیے، کیونکہ جو اگر انہوں نے شہباز بلاول کا لحاظ نہیں کیا تو نواز شریف صاحب کیا چیز ہے. ادھر نون لیگ نے ظاہری بات ہے ڈر اور خوف کا عالم ہے. صرف باتیں کر لینے سے، صرف گفتگو کر لینے سے کہ اگلی باری پھر شیر میاں جدو آئے گا لگ بتا جائے گا، اس طرح تھوڑی ہے. وہ علیحدہ بات ہے کہ گارنٹی آپ کے پاس سٹرونگ ہے، وہ علیحدہ بات ہے کہ آپ کے پاس خفیہ بہت سے معاملات آپ کے پاس سٹرونگ ہیں، لیکن آن گراؤنڈ تو ووٹ پہ ہی ہونا نا. اور ووٹ کے لیے جو آپ کہہ رہے آئے گا تو پھر اگر آپ کا اتنا ہی ووٹ تگڑا ہے، لوگ آپ کو اتنا خوش آمدید کہنا چاہ رہے ہیں پاکستان کے اندر، تو بھائی یہ بتائیں پوری کی پوری پارٹیاں کیوں اتحاد بنا رہے ہیں بلوچستان میں جا کے؟ پوری کی پوری پارٹیاں ایم کیو ایم کی شکل میں یا باپ کی شکل میں یا الیکٹیبلز کی شکل میں کیوں شامل کر رہے ہیں؟ جب آپ کو پتہ ہے کہ آپ واضح فتح آپ کو مل جانی آپ کی سابقہ کارکردگی کی بنیاد پر، تو پھر یہ کیوں کر رہے ہیں؟ تو خوف ہے انہیں شکست کا، اور بڑے اچھے سے تگڑے طریقے سے خوف ہے. اس لیے عمران خان صاحب اور ان کی جماعت کو باندھ کے رکھا ہوا ہے. اور ادھر اب وہ کام ہو گیا جس کو اب رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں کہ الیکٹیبل ہونا کوئی گالی تو نہیں ہے، کہ اس علاقے کے بڑے عظیم لوگ ہوتے ہیں جنہوں نے اپنے علاقے کی خدمت کی تھی، اس لیے وہ جیتتے ہیں، تو ہم الیکٹیبلز کے شکار کرتے رہیں گے. اور جی ہاں، رات کو بھی نون لیگ نے الیکٹیبل کا شکار کیا ہے. سابق اراکین قومی اسمبلی جنہوں نے 9 مئی کے واقعے بعد سیاست سے توبہ کر لی تھی، انہوں نے اپنی توبہ توڑ دی، کیونکہ جن کے کہنے پہ توبہ کی تھی انہوں نے کہا نہیں، صرف توبہ نہیں، تائب ہونا بھی ضروری ہے. تو وہ تائب ہو کے جی قومی اسمبلی کے سردار عباس عاشق گوپان، جی ہاں وہ سردار عاشق گوپان، اور اس کے علاوہ ان کے ہیں سردار عامر طلال گوپان، جی ہاں انہوں نے مسلم لیگ نون میں شمولیت اختیار کر لی ہے. یہ پی ٹی آئی سے اب نون لیگ میں شامل ہو گئے، اور حالانکہ انہوں نے 9 مئی کے بعد سیاست چھوڑنے کا اعلان کیا تھا. تو شہباز شریف سے ملاقات کے بعد نون لیگ میں انہوں نے شمولیت اختیار کی ہے. مگر یہ طے ہے کہ نون لیگ ڈری ہوئی ہے. اگر ہاں پھر وہ لوگ گارنٹیاں تکڑی ہیں، لیکن اگر ڈر نہ ہوتا اور یہ پتا ہوتا کہ نون لیگ کا پورے پاکستان کی سیاسی جماعت نہیں رہی، اب بہت نقصان ہو چکا ہوا ہے، تو پھر اتنے سیاسی جماعتوں کے ساتھ پورے کے پورے ایم کیو ایم ہو گئی، باپ پارٹی ہو گئی، ان کو شامل نہیں کرتے. اگر ان کو یہ ہوتا ہے، ان کو ڈر ہے کہ کتنا کو ووٹ گارنٹیز پہ ہو جائے گا. بہت سی چیزیں تو آن گراؤنڈ عوام نے دیکھنی ہے، تبھی یہ سب کام ہو رہا ہے. اچھا جی، ادھر ایک جج صاحب ہیں ایڈیشنل سیشن جج وارث علی، ان کا وارث علی ہے، ان کا واللہ وارث ہے. انہوں نے 17 نومبر کو نا سیکرٹری دفاع کو عہدے سے ہٹانے کا حکم دیا تھا. سیکرٹری دفاع کو عہدے سے ہٹانے کا حکم دیا تھا. آپ کو یہ پتہ نا دفاع کے معاملات ہماری فوج کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے جی. سیکرٹری دفاع کو عہدے سے ہٹانے کا حکم دیا تھا، اور 24 نومبر کے لیے اٹارنی جنرل کو نوٹس جاری کیا تھا کہ کیا فوج کاروباری معاملات کر سکتی ہے. انہوں نے کہا یہ جو میرا پبلک نوٹس ہے نا حکم نامے کا، جی ہاں اس کو پی ٹی وی پہ چلایا جائے، اس کو ریڈیو اور اخبارات میں چھاپا جائے. لو جی، ان کا یہ حکم تھا. انہوں نے کہا یہ عوام الناس کے حقوق کا معاملہ ہے، اس لیے پبلک کو بتایا جائے. اور آج لاہور ہائی کورٹ نے جی انہیں بلکہ کل او ایس ڈی بنا دیا ہے، یعنی ان کو بھی بتا دیا کہ بھائی تمہارا قد چھوٹا ہے، کام بہت بڑا ہے. اور لگ بھی ایسے رہے کہ جج صاحب نے نا اختیارات سے تھوڑا تجاوز کر لیا اور تھوڑے بھٹک گئے ہیں. تبھی جو ٹھیک کام ہے نا وہ بھی اگر بغیر اختیار کے کریں گے تو وہ غلط ہی لگے گا. سیشن جج بھی نہیں، ایڈیشنل سیشن جج نے سیکرٹری دفاع کو بلا لیا ہے. میں خیال طبیعت ان کی اب درست ہے، اب او ایس ڈی ہے، آفیسر آن اسپیشل ڈیوٹی، لاہور ہائی کورٹ نے ان کو بلا لیا. یہ خبریں اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.